अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम। आज जनाब बेंच अवेलेबल है आज, क्योंकि बारिश बाहर बहुत ज़्यादा है, तो हम इंडोर हमने रिक्वेस्ट की राजा बुशारत साहब को। आज राजा बुशारत साहब के दफ्तर में हम उनके मेहमान बने हुए हैं ABN न्यूज़ में। तो ख़बर ये है जनाब कि 190 मिलियन पाउंड केस में थोड़ा सा रिलीफ मिला है, और किसी को नहीं, साफ़ियों को मिला है। इसलिए कि जो हमारे दोस्त हमारे साथी वहाँ कवरेज के लिए जाते हैं उनको, क्योंकि जैसे हमने साकिब बशीर साहब ने कल मंजर कशी की थी कि बड़ी शदीद किस्म की एक्स्ट्रा दीवारें लकड़ी की लगा के तो बिल्कुल 80 फीट दूर कर दिया गया, ना आवाज़ आती है ना कुछ। वो इमरान खान साहब के वकला ने पटिशन कोर्ट में दायर की थी। आज फिर उसके ऊपर सुनवाई हुई और अदालत ने वो तमाम तर रुकावटें और जो दीवारें हैं वो हटाने का हुक्म दे दिया और कहा कि वो हटेंगी तभी समाअत होगी, अदरवाइज़ समाअत ही नहीं होनी सिरे से। वो एक अच्छा हुआ। साथ ही साथ उसके अलावा अदालत ने बुशरा बीबी का जो मेडिकल चेकअप है वो शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल, जो प्राइवेट हॉस्पिटल है, वहाँ से कराने का ऑर्डर दे दिया है। और गालिबा आइंदा समाअत तक उस रिटर्न रिपोर्ट भी मांग ली है, मेडिकल रिपोर्ट जेल इंतज़ामिया से। इसके साथ ही साथ इमरान खान साहब के ऊपर भी ये पाबंदी एक तरह से लगाएगी कि वो ड्यूरिंग द प्रोसीडिंग्स, यानी अदालती कार्रवाई के दौरान वो मीडिया से गुफ्तगू नहीं कर सकेंगे, सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर सकेंगे। तो उस हवाले से क्या अपडेट है वो भी लेते हैं। और सुहेल रशीद साहब थोड़ा सा डिटेल से आगाह करें कि आज अडियाला जेल में पहले वो क्या क्या हुआ। वो तो सोहेल साहब बताएंगे ना। हाँ। लेकिन उससे पहले ये जो आप कल भी आप नहीं बता सके थे यार, वो नाजरीन आपने एक ये काम करना है कि इसको चैनल को सब्सक्राइब भी करना है और टल्ली की घंटी जो है ना वो ज़रूर बजानी है आपने। वो इसलिए बजानी है कि जब भी हम कोई वीलॉग अपडेट करेंगे, अपलोड करेंगे, तो वो आपको ख़बरदार कर देगी कि हमारे पास हमारे दोस्तों ने एक नया वीलॉग जो है अपलोड किया है। तो बाकी सोहेल साहब भी बात करेंगे, फिर हम वो जो आज पार्लियामेंट में चोरी जूते भी चोरी हुए ना उस पर भी बात करेंगे। सोहेल साहब आप बताएं जो सवाल किया था उस पे आए उसके जुल्फिकार लिए साहब ने। अक्सर लोग कमेंट कर रहे होते हैं कि राजा साहब मुझे बात करते हुए टोकते हैं, तो आज राजा साहब ने मुझे बात करने से भी पहले टोका है। हाँ वो ठीक है, बल्कि राजा क्वेश्चन मुझसे हुआ तो राजा साहब ने कहा नहीं सोहेल साहब बात करेंगे पहले। राजा मेरे खातून ने बल्कि मुझे कहा था अपन को ड्यूरिंग द प्रोग्राम को ये कह के सुहेल साहब को रोका था करें। हाँ, मैं इसलिए वो इसलिए कि टल्ली वाली बात बीच में हाँ नहीं, टल्ली तो हाँ तो आपको चलो पता है, टल्ली वाली बात है, तो राय इसलिए साहब का मैं ट्रेड मार्क है टल्ली। इसलिए मैंने मुस्कुराते हुए कहा कि चलो टल्ली वाली बात है, तो ठीक है, टल्ली के लिए आपने टोका है मुझे, तो ठीक है। तो आपका सवाल क्या था कि अडियाला में क्या हुआ? अडियाला में क्या हुआ? अडियाला में 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत थी, और उस 190 मिलियन पाउंड इसलिए नहीं कहना चाहिए कि मेरिट सेरिट्स तो उस केस के नहीं डिस्कस हुए। उसमें डिस्कशन सारी यही रही है कि वहाँ पे इजाफी दीवारें बनाई गई थी, वो आज ख़त्म कर दी गई हैं। और इमरान खान के जानिब से ये कहा गया कि जो दीवारें लग गई हैं इससे ये समाअत ओपन नहीं रह गई। फिर उनके वकला ने भी एक दरख्वास्त दी कि जी साहब जो मुश्किलात हैं वो ये केस कवर नहीं कर पा रहे आके भी यहाँ पर, क्योंकि उनको आवाज़ नहीं जा रही। साफ़ियों को रोस्टरों पे बुलाया गया, उन्होंने भी कहा जी कि हमें कुछ पता नहीं चल रहा क्या हो रहा है, क्योंकि इतनी दीवारों के पीछे में तो नहीं आवाज़ जाती। इसके बाद जज साहब ने ये कहा जी कि ये फौरी तौर पर ये जो इजाफी दीवारें हैं लकड़ी की जो बनाई गई थी उनको हटा दें। वो फिर हटा दी गई, तो दीवारें यानी कि गिरा दी गई। अब वापस एक रसाई तो हो गई है। इमरान खान को वो साफ़ियों से इंटरेक्ट कर रहे थे, तो इमरान खान को जज साहब ने कहा कि यहाँ पे आप प्रेस कॉन्फ्रेंस ना किया करें, बाद में आप साफ़ियों से बात कर लिया करें। तो इमरान खान ने कहा कि जनाब साफ़ियों को तो बाद में फौरी निकाल दिया जाता है, तो बाद में इसलिए करना ज़रूरी समझता हूँ इनसे कि मुझसे मंसूब बाहर कुछ गलत बातें कोट कर दी जाती हैं, तो उनकी वजाहत देना ज़रूरी होती है। अब गलत बातें क्या कोट कर दी जाती हैं? दो ही रिसेंट बयानात हैं। एक उनका जो है आर्मी चीफ से मुतल्लिक था, लेकिन गलत जिसे कहा जा रहा है वो सऊदी अरब से मुतल्लिक। सऊदी अरब से मुतल्लिक शेर अफजल मरवत साहब ने ये स्टेटमेंट दी थी कि इमरान खान समझते हैं कि उनकी गवर्नमेंट गिराने में, रजीम चेंज में सऊदी अरब भी अमेरिका के साथ मुलव्वस है। उसकी वाज़े तौर पर तरदीद की है इमरान खान ने। उन्होंने कहा जी कि सऊदी अरब ने तो हमें आखिरी 2 महीने जब रहते थे गवर्नमेंट के तब भी हमें फाइनेंशियली सपोर्ट किया है, तो वो कैसे हमारी गवर्नमेंट ख़त्म कर सकते हैं। अब शेर अफजल मरवत साहब ने पहले ये स्टेटमेंट इमरान खान के मुँह में डाल के दे दी थी, बाद में उन्होंने कहा जी ये मेरी ज़ाती राय है कि शायद खान साहब ऐसा समझते हैं। फिर कल वो पार्लियामेंट के बाहर साफ़ियों से कह रहे, मिली जुली गुफ्तगू कर रहे थे, जिसमें तासुर भी ये दे रहे थे कि शायद सऊदी अरब इसमें है। तो कहने की बात यह है कि या तो इमरान खान इसको इस स्टेटमेंट को ऑन नहीं कर रहे और शेर अफजल मरवत का नाम लेकर उन्हें डिसाउंड भी नहीं कर रहे। ये बड़ी अब इंटरेस्टिंग सी सिचुएशन है। और इसमें एक तासुर ये भी मिल रहा है कि शायद इस तरह पॉलिटिकल पार्टीज़ एक मिली जुली स्ट्रेटजी बनाया करती हैं, तो वही स्ट्रेटजी यहाँ पर भी है कि कोई ना कोई पैगाम उन्होंने सऊदी अरब से मुतल्लिक भी
ایک پولیٹیکل پارٹی کے طور پہ جان کے دیا ہے کہ کچھ لوگ یہ ایسی اسٹیٹمنٹ دیں اور پھر ان کو سناب بھی نہ کیا جائے. تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے آپ اس کو ایز پارٹی اسٹیٹمنٹ کو آن نہیں کر رہے, لیکن آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کی انفارمیشن تھوڑی سی نکلے بھی کہ ایسا آپ پی ٹی آئی کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ سوچ رہے ہیں. تو یہ تو ایک اس حد تک اسٹیٹمنٹ تھی, لیکن آج کی سماعت عمران خان کے لیے اچھی اس لیے رہی کہ ایک تو میڈیکل چیک اپ جو وہ کہہ رہے تھے کہ ان کی بیگم بشرا بی بی کو کچھ چیز دی گئی ہے واش روم کلینر, ہاں, تو وہ اس سے ان کی صحت گر رہی ہے, تو وہ کہہ رہے تھے کہ پرائیویٹ ان کا چیک اپ ہونا چاہیے. تو جج نے پوچھا کہ آپ کے جو ڈاکٹر ہیں ڈاکٹر عاصم کیا ابھی آ سکتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا جی کہ ابھی تو نہیں آ سکتے, وہ بہت مصروف ہوتے ہیں, لیکن عدالت کے تو وہ آ سکتے ہیں. لیکن وہ الشفا سے بھی چیک اپ کرانا چاہتے تھے. وہ ان کی درخواست جو ہے نا, جج نے کہا کہ اب انسانی ہمدردی کی بنیادوں پہ ان کا چیک اپ اب الشفا سے کروا لیتے ہیں. اور حکم نامہ جو لکھوایا ہے کورٹ نے وہ بھی, اس میں بھی ایک طرح سے سنب کیا گیا جیل اتھارٹیز کو, اور یہ کہا گیا کہ بارہا ان کے وکلاء نے تحریری اور زبانی درخواستیں دی کہ جناب آپ ان کا میڈیکل چیک اپ کروائیں, لیکن جیل اتھارٹیز اس میں مختلف عذر اور بہانے تراشتی رہیں اور وہ اس طرح کا میڈیکل چیک اپ نہیں ہوا. لہٰذا 23 اپریل کو آئندہ سماعت ہونی ہے, تو اس سے ایک دن پہلے یعنی 22 اپریل تک پرائیویٹ میڈیکل چیک اپ کروا کر اس کی رپورٹ کورٹ میں جمع کرانے کے احکامات دیے گئے ہیں جیل اتھارٹیز کو. اب جیل مینول یہ بتا رہا تھا, پراسیکیوشن کا موقف تھا کہ جیل مینول کے مطابق سرکاری اسپتال ہی چیک کر سکتا ہے, اس لیے وہ اصرار کر رہے تھے کہ آپ ٹیم سے کروائیں. اب سرکاری اسپتال کی میڈیکل رپورٹس پہ عمران خان اور ان کی اہلیہ بھروسہ نہیں کر رہے, اور ان کی طرف سے ایک موقف بار بار یہ نکل رہا ہے کہ ان کو کوئی ایسی چیز دی گئی ہے کہ جس سے ان کی صحت گر رہی ہے. تو اب اچھا ہے کہ اب چیک اپ ہو جائے گا, پرائیویٹ چیک اپ ہو جائے گا, اس کی رپورٹ بھی سامنے آ جائے گی. اور ایک یہ جو چیپٹر جس کے اوپر اس سارے معاملے کے اوپر عمران خان کی وہ متنازع اسٹیٹمنٹ سامنے آ گئی تھی, جس کے بعد کہ ایک پولیٹیکل روم اور پولیٹیکل سپیس جو ہے ملنا ختم ہونا شروع ہو چکی تھی عمران خان کو, وہ آج تھوڑا سا معاملہ ریکوری ہو گئی ہے اس کی. اچھا سہیل صاحب ایک چیز یہ سوال اور کرنا پھر آتے ہیں اس سائڈ پہ. ایک معاملہ اس طرح کل کا, یہ جو 9 مئی والے ملک اجاز آصف صاحب سن رہے تھے جن کے خلاف ریفرنس گورنمنٹ نے دائر کیا تھا, انہوں نے کوئی آرڈر شیٹ پڑا سنا ہے, کوئی 300 قسم کا آرڈر لکھا ہے ہیئرنگ کے حوالے سے, وہ کیا ہے؟ وہ پرسوں لکھا تھا, 1 پیج کا آرڈر تھا اور اس میں وہ ڈٹ گئے ہیں. اچھا, انہوں نے دن کو تو کہا تھا جی کہ میرے خلاف یہ ریفرنس بھی دائر کر چکے ہیں اور اس پہ یہ درخواست بھی لے آئے ہیں کہ جی میں سماعت روک دوں. تو دن کو انہوں نے سماعت ملتوی کر دی. بعد میں انہوں نے جو آرڈر جاری کیا اس میں انہوں نے کہا جی کہ میں نے جائزہ لیا ہے ان کی درخواست کا بھی اور ریفرنس کا بھی. تو ریفرنس میں تو انہوں نے کوئی بھی جو شکایت کی ہے وہ اس کیس سے متعلق نہیں ہے, اور اس کے اوپر یہ درخواست لے آئیں جی کہ میں اس کیس کی کارروائی روک دوں. تو ایسی درخواست جو ہے الٹیریئر موٹیوز کے لیے ہے, یعنی کہ مبہم اور مذموم مقاصد کے لیے ہے, اور ایسی درخواست جو ہے وہ دائر کرنا بیسیکلی بدنیتی ہے. انہوں نے کہا کہ یہ بدنیتی ہے پنجاب گورنمنٹ اور پروسیکیوشن کی. اور پھر انہوں نے کہا جی کہ ایک جج کے لیے لازم ہے کہ وہ ہر قسم کے حالات میں رول آف لا کو یعنی قانون کی بالادستی کو مقدم رکھے اور اس کو یقینی بنائے. لہٰذا میں یہ درخواست مسترد کرتا ہوں کہ اس کیس کی سماعت ختم کی جائے اور میں نہ سماعت کروں, اور میں آئندہ تاریخ مقرر کر رہا ہوں 30 تاریخ کو آئیں اور یہ کیس چلے گا. اور جو ان کی درخواست ہے اس کو مسترد کیا, اور انہوں نے کہا جی کہ مجھے ہائیسٹ فورم جو میرے اوپر ہے اس کی جانب سے کوئی بھی ایسے وہ نہیں ملے احکامات کہ میں اس کی سماعت روک دوں. لہٰذا بالکل بھی یہ سماعت روکنا نہیں بنتا, اور میں اس سماعت کو دوبارہ مقرر کرتا ہوں. 30 تاریخ کو انہوں نے کہا کہ آئیں اور کیس آگے بڑھائیں گے. تو انہوں نے آل ٹوگیدر مسترد کیا ہے سارے الزامات کو پنجاب گورنمنٹ کو, اور وہ کیس اب جو ہے وہ آگے چلے گا. جی رہ صاحب 9 مئی والے وہ تو ڈٹ گئے, لیکن وہ جو بات عمران خان صاحب کو جو آج جج صاحب نے ان کی بیگم بشرا بیگم اور ان کے میڈیکل کے حوالے سے بات, یہاں پر مجھے یاد آ رہا ہے کہ سہیل صاحب آپ کو پتہ ہے کہ کوٹ لکھپت جیل میں میاں صاحب ہوتے تھے, میاں نواز شریف صاحب. جی اس وقت ان کے کہا گیا پلیٹلیٹس گر گئے, فلاں ہو گیا فلاں ہو گیا. اور ایک کراچی سے ایک بڑا مشہور ڈاکٹر آیا تھا, ون آف دا بیسٹ ڈاکٹر ان پاکستان, ہاں شمسی صاحب ان کا انہوں نے آ کر انہیں چیک کیا تھا, اور پھر اس کے بعد جو بھی ہوا وہ سب کے سامنے تھا. لیکن مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آ رہی تھی, میں اس کو سمجھنے سے یہ قاصر ہوں کہ میڈیکل چیک اپ کروانا عمران خان کا حق بنتا ہے. کوئی بھی قیدی ہو نا جی, وہ تو سیاسی قیدی ہیں, عمران خان صاحب یا ان پر کیسز ہیں یا نہیں ہیں, وہ تو کچھ بوگس کیسز جعلی کیسز ان پر پس زندہ کیا ہوا ہے, کچھ کی سزا سسپینڈ ہو گئی ہے, کچھ ہونے والی ہے, لیکن ان کا حق بنتا تھا. میں یہ بات سمجھنے سے قاصر ہوں
کہ یار کہ انسانیت کی بنیاد پر دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی بھی ظالم جبر قسم کا قرآن بھی ہو نا یا گورنمنٹ بھی ہو نا تو وہ جو اس کے سیاسی مخالفین ہوتے ہیں نا انہیں وہ انسانی بنیادوں کی ہمدردی پر جو ہے نا وہ انہیں میڈیکل چیک اپ کرواتی ہے. جس طرح بڑے سیریس قسم کے آج بھی خان صاحب نے کہا کہ الزامات لگائے کہ الزامات نہیں لگائے, انہوں نے کہا کہ میری بیگم کو وہ کوئی کلینر وغیرہ کھانے میں دیا گیا اور ان کی جلن ہو رہی ہے. اور پھر بہرحال یہ ہے کہ بڑا اچھا وہ جج ناصر رانا صاحب ہیں کہ انہوں نے کہا جی کہ ایک دیواریں ہٹا دو اور حکم نامہ آج بلکہ آرڈر کیا کہ ان کی جو دوسرا 9 مئی کے حوالے سے جو بات 9 مئی میں کیا ہے جی اپنے ذوالقرنین صاحب, مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آ رہی ہے. سپریم کورٹ میں جب یہ وہ کیس جاتا ہے سپریم کورٹ میں تو ججز جب مانگتے ہیں پراسیکیوشن سے کہ ہمیں کوئی ثبوت دیں, وہ ان کے سامنے کوئی ثبوت رکھ نہیں سکتے, نہ انہیں بتاتے ہیں جی. وہ انہیں کہتے ہیں کہ ہمیں CCTV فوٹیج دیں, وہ کہتے ہیں کہ جی وہ کیمرے اکھاڑ کے لیے کہ پتہ نہیں فلاں ہو گیا کچھ کوئی اس طرح کی کوئی بات ہی نہیں ہے. تو پھر جو ملک صاحب کیا نام ہے TC کے جج کے راول منڈی کے ملک اجاز آصف صاحب, یہ بڑی دلیری. اور ایک یہ خبر ہے میں آپ کو بتاؤں کہ یہ کوئی قیاس نہیں ہے, یہ خبر ہے کہ یہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے جو خط لکھا تھا جو سپریم کورٹ میں, اس سے شہ پک کر بہت سے جو لوئر کورٹ کے ججز ہیں ان میں بھی دلیری آئی ہے اور انہوں نے اسے دیکھا ہے. اور اس خط کے حوالے سے جب انہوں نے ریفرنس سہیل صاحب نے اس دن بات کی تھی, آپ نے سنا ہوگا, سہیل صاحب نے بڑے اسپیسیفک کیٹیگوریکلی کہا یہ تھا کہ یہ ریفرنس بالکل بوگس اور بے بنیاد قسم کا ریفرنس ہے جو پنجاب حکومت نے ملک صاحب کے اگینسٹ اس 20 لاکھ میں کہا تھا. کوئی کنکریٹ ایویڈنس نہیں ہوتا نا, کنکریٹ ایویڈنس نہیں تھا, دار رہے اس لیے یہ کیسز نہ سنے اور جج نہ رہے, یہ کوئی بات نہیں. تو پھر یہ اچھی بات ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اچھا سائن ہے کہ اگر ہماری عدلیہ کے ججز جو ہے نا وہ بے خوف ہو کر فیصلے کرنا شروع کر دیں, یہ ملک اسی سے ترقی کی شرح پر دوڑے گا. آئین اور جمہوریت کے مطابق جو آپ کا آئین ہے نا یار, جمہوریت چھوڑیں, جو آپ کا آئین کہتا ہے نا, ڈومین جو آپ کا آئین دیتا ہے اس کے مطابق فیصلے کریں, اس کے مطابق لوگوں کو ملک کو چلنے دیں تو ملک یہ ترقی کرے گا. آج ذوالقرنین صاحب سہیل صاحب وہ یہ کوئی دانشور آپ کو نہیں بتائے گا. آج شہباز رانا صاحب نے ایک IMF کے حوالے سے ایک رپورٹ کی ہے خبر ایکسپریس ٹریبیون میں کہ پاکستان کا IMF نے پاکستان کا جو ان ممالک کے ساتھ رکھا ہے جنگ زدہ ممالک, جن میں لیبیا ہے, سوڈان ہے, شام ہے, سیریا اور جارڈن ہے, ان ممالک کے ساتھ یہ کوئی آپ کو دانشور نہیں بتائے گا کہ ان ممالک میں بدحالی کیوں ہے, ان ممالک میں جنگ کیوں ہے. ان ممالک میں جنگ اور بدحالی, شورش, داخلی انتشار اس وجہ سے ہے کہ وہاں پر آئین جو ہے اس کے مطابق وہ جو ان کا ان ممالک کا آئین ہے اس کے مطابق وہ گورنمنٹ نہیں بناتے, اور وہاں پر اسٹیبلشمنٹ کی جو فوجی جنتا ہے ان کا سیاست کے معاملات میں لچ اترنا جو ہے نا اس کی یہ بدحالی کا اسباب ہے. تو یہ بڑی بدقسمتی ہے ہمارے لیے. بڑی مزے کی سٹوری آپ نے پوائنٹ آؤٹ کی تھی, وہ رہ جائے گی سارے میں. یہ بتائیں کہ اب کیا آفیشلی کسی نے آن کر لیا کہ پارلیمنٹ ہاؤس میں چور آ گئے؟ یار آفیشیلی آج وہ سہیل صاحب وہ رپورٹ تو ہوا, لیکن میں جب یہ رپورٹ ہوا تو میں دیکھ رہا تھا ہمارے جو پارلیمانی رپورٹر ہے, بتا دینا کہ ہوا کیا تھا لوگوں کو پتہ. میں وہی ہے جو پارلیمانی رپورٹر ہیں انہوں نے رپورٹ کیا جی کہ مسجد میں وہاں پر جمعہ کی ادائیگی کے لیے کچھ لوگ گئے, اچھا تو ان کے جوتے چوری ہو گئے. اب وہ جب رپورٹ کر رہے تھے تو میں دیکھ رہا تھا یار جوتے چوری ہوئے, پھر یہ کہا گیا جی کہ صحافیوں کے جوتے چوری ہوئے اور جو پارلیمنٹ کا جو ملازمین ہیں ان کے جوتے چوری ہوئے. میں اس وقت سے یہ بات سوچ رہا ہوں یار کہ کیا وہاں پر کسی ممبر اسمبلی نے وہاں جا کر جو ہے نا وہ نماز جمعہ کی ادائیگی نہیں کی آج, کسی بھی ممبر پارلیمنٹ نے, کیا وہ انہیں جمعہ معاف ہے یار؟ اگر انہوں نے کی ہے, کچھ لوگوں نے کیا نصف درجن کے قریب ترین, تو ان کے جوتے چوری کیوں نہیں ہوئے؟ جو جوتے چوری کیوں ہوئے صرف صحافیوں کے, پھر ان لوگوں کے جو پارلیمنٹ کے بیچارے درجہ چارم کے ملازمین ہیں ان کے چوری ہوئے. یہ میری سمجھ سے بالا تر ہے. کیا پتہ نہیں پارلیمنٹ میں یہ مسجد جو ہے گیٹ 1 کے اندر ہے اور وہاں سے بالکل ایسا ہی ہے, گیٹ 1 سے بھی اندر وہی جا سکتے ہیں جن کا پارلیمنٹ کا پاس ہوتا ہے, یا کم از کم ایک چیک ہوتا ہے, پوچھا جاتا ہے. جمعے کے ٹائم البتہ جو باہر ڈیوٹی پہ موجود ہوتے ہیں لوگ وہ بھی اندر چلے جاتے ہیں, لیکن باہر اتنا نہیں کہ سڑک والے, ہاں بالکل ایسا ہی جو پارلیمنٹ کے احاطے میں ہوتے ہیں تو وہ بھی اندر چلے جاتے ہیں. اور وہاں پہ مسجد کے باہر جو ہے ریکس بنے ہوئے ہیں جن میں جوتے رکھے جاتے ہیں, ریکس بنے ہوئے بالکل ایسا, سامنے اس کے بینک بھی ہے. والے دن لوگ زیادہ ہوں تو باہر کی صفیں بچتی ہیں, بالکل ایسا ہی, تو کچھ جوتے پیچھے بھی ایسے پڑے ہوتے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ کتنے لوگوں کے جوتے چوری ہوئے ہیں.
अब बाज़ दफ़ा तो ये होता है जी कि प्लास्टिक के स्लीपर बहुत से पड़े हुए हैं जिनको मस्जिद का जूता समझा जाता है, या जो ऊपर ऑफिस से लोग लेके आए होते हैं वज़ू करके अपने जूते वहाँ उतार के, तो वो जो निकलता है जो, तो उसके सामने जो जूता आता है वो पहन जाता है, दूसरा आता है तो वो पहन जाता है। तो इस तरह करते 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 5-7 बंदे नंगे पॉइंट पे खड़े पाएंगे तो लगेगा कि जूते उठाए कोई ले गया। वहाँ से सीसीटीवी कैमरे, मेरा नहीं ख्याल कि कोई जूते छापर में डाल के तो बाहर ले गया होगा। नहीं सोहेल साहब, मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है वो ऐसा है कि जो साफियों के चोरी हुए जूते या लोगों के, वो ऐसा हो सकता है, जूते पे थोड़ी प्रेस लिखा होता है। नहीं वो नहीं, जो जिन्होंने रिपोर्ट किया ना रिपोर्ट में, तो गाड़ी के ऊपर भी नहीं लिखा। हाँ नहीं, मैंने तो कभी भी यार मेरी गाड़ी पर तो कभी बकायदा साफी होते हैं उनको कभी जरूरत पड़ती नहीं है। जुल्करनैन साहब कहीं पे रोकेंगे आप कहेंगे कि ये भी एनसीयू में क्या समझ आप क्या देंगे बस। तो इस तरह वो जो बहुत बड़ा प्रेस करके लिखा होता है ना, वो अंदर इतना ही छोटा कार्ड होता है। मेरा जाती नहीं वो सोहेल साहब, जुल्करनैन साहब आपकी गाड़ी पर भी मैंने अपनी गाड़ी पर वो प्रेस किया यार, कुछ चीज़ भी उसमें जैसे मैंने ली थी शोरूम से निकलवाई थी वैसी ही है, कुछ भी नहीं लिखवाया उस पर मैंने। देखें कुछ सिंगल हमारी पर्सनल है ना। हाँ, अब की पहचान आपका काम होना चाहिए। ऑफिस की किसी प्रोफेशनल उस पर ड्यूटी पे लगाई हुई है कि उसमें बस स्पीड में जा रहा है जी, उसको इशारे भी तोड़ने हैं सारा जी, बड़ा ऐसा तो कुछ भी नहीं है ना। तो हम कोई स्पेशलिटी क्यों क्लेम करें? हम एक सिटीजन ही है ना यार। प्रेस का कार्ड हमारे पास है, जहाँ पे हमें रसाई चाहिए होती है वहाँ हम दिखाते हैं कि प्रेस से हैं, जो एक आईनी हक के तौर पे हमें रसाई मिलती है वही हम लेते हैं। बाकी हमने कोई मतलब चलान अल्लाह माफ करे थोड़ी बचवाने होते हैं। यार आप तो मेरे साथ थे जब मेरा चलान हुआ था सोहेल साहब, तो आपने मुझे कहा कि आप बताएं, मैंने कहा नहीं बताता यार, फिर भी उन्होंने कहा चलान करते हैं। हसन यूथ थे, हम दोनों जा रहे तो फोन पे यूज कर रहे थे, हसन गाड़ी ड्राइव कर रहे थे, तो उन्होंने रोका हमें, ट्रैफिक वाले इस्लामाबाद ट्रैफिक करने, उन्होंने कहा कि यार वो अपना दे दें, क्या उसे कहते हैं, लाइसेंस। तो हसन अयूब ने कहा कि ये चालान तो मैं नहीं करवाऊंगा। वो बंदा समझा कि शायद ये पता नहीं किस टोन में बात कर रहा है, उसने फौरन मोबाइल जेब में डाला, कहता क्यों? हसन कहता जी आप ये बताए गोडे पकड़ूं गिटे पकड़ूं चालान नहीं करूँगा। कहाँ से हम बताया करिए, मैं मेरा बताया कि जी बोल से। कहता अच्छा चल यार दोनों चैनल मुझे ऐसे लगते जाए ऐसा ही है। लेकिन मुझे, मैं उस दिन हम जा रहे थे तो ये सोहेल भाई बैठे हुए थे, साकिब बशीर साहब थे, हसीब साहब थे। राय साहब ने उस दिन आते हुए ना क्लेम किया कि मेरा अल्हम्दुलिल्लाह कभी चलान नहीं हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा इन्होंने नहीं कहा था, मैंने नहीं कहा, सीट बेल्ट इन्होंने नहीं डाला हुआ था। तो मुझे साकिब साहब कहने, सोहेल भाई कहने लगे यार, तो कहते उसने रोका जी, तो राय साहब कहते हैं जी यार 200 का चलान हो गया। जब उसने किया तो 1200 का था। मैंने कहा जी आप बताएं। राय साहब 5 मिनट के अंदर चलान करा के चले गए। लेकिन अच्छी बात यह है कि इन्होंने भी उसमें कोई इस्तिस्ना नहीं लिया जी। बिल्कुल मैंने नहीं, मुझे साकिब साहब ने कहा, उन्हें बताएं। बाद में मुझे उस बंदे ने, जब मैंने उससे अपना लाइसेंस लिया तो पार्लियामेंट हाउस जाएं तो जूतों के ऊपर प्रेस लाजमी लिखवानी चाहिए ताकि वहाँ से आपके जूते बचें। तो बहरहाल ये पार्लियामेंट के अंदर चोरों का घुसाना, अब ये पता नहीं छोटे चोर थे जूते चोरी करने वाले या कौन थे, अब हम तो नहीं किसी पार्लियामेंट क्या वहाँ पे चोरी को इस्तिस्ना हासिल होगा? हाँ ये भी बात ठीक है। एक्ट ऑफ पार्लियामेंट को तो इस्तिस्ना होता है, पार्लियामेंट के अंदर एक्ट ऑफ चोरी को क्या होगा? देखिए क्योंकि उसका मुकदमा भी तो बाहर थाने में जाके दर्ज नहीं होना ना, बस क्योंकि वो जो करना सार्जेंट एट आर्म्स ने करना और वो इंटरनली मैनेज होना है। यार कल एक और वाकया हुआ सोहेल साहब, जो सीएम पंजाब की जो उसके प्रोटोकॉल की गाड़ी के साथ वो नारोवाल में कोई नौजवान बच्चा उसको मर गया हुआ, मतलब उसको आप कत्ल या हादसा नहीं कह सकते, लेकिन मेरा जो एतराज़ है ना वो उसके सीएम पंजाब के रवैये से है। अज़मा बुखारी को पता चल गया था, उसने सीएम पंजाब के नॉलेज में ये बात लाई, और सीएम पंजाब वही रूहानत, जब वो कहते हैं ना कि इनके बारे में पीर पगाड़ा ने कहा था शरीफ ख़ानदान के बारे में, ये जब कि इक़्तिदार से बाहर हूँ तो ये पाँव पकड़ते हैं, पाँव में पड़ते हैं, और जब इक़्तिदार में हूँ तो ये गला पकड़ते हैं। तो वही बात कल सामने आई। मैंने उससे बात रवैये की, उन्हें उनके घर जाना चाहिए था सीएम पंजाब को, मरीम नवाज को, कि जो नौजवान। हाँ बिल्कुल, ये इसमें तो कोई नहीं है कि मरीम नवाज के कहने पे तो नहीं, लेकिन वो उधर तो नहीं गई। लेकिन आज एक तस्वीरें चल रही हैं कि मरी में शायद वज़ीर आला साहबा की रिहाइशगाह के सामने किसी गरीब का घर था तो उसको तोड़ा जा रहा है। अब ऐसे अनकन्फर्म्ड भी होती हैं, ऐसी चीजें लोग वैसे डाल देते हैं। अंडर कंस्ट्रक्शन घर था कोई, जिसके बारे में मरीन साहब ने कहना है कि इलीगल कंस्ट्रक्शन थी, लेकिन ये वो क्या कहते हैं, आमिर अब्बासी साहब इस वाले से आपको बेहतर बता सकते हैं कि पहले भी मियाँ साहब का जो कश्मीर पॉइंट पे घर है उसके अतराफ जो घर थे वो गिराने की जो सामने जहाँ से नज़र पड़ती थी वो हुई थी। तो उन्होंने उस वक्त वज़ीर आला पंजाब जो थे, अब मौजूदा वज़ीर दाखिला है, उनसे कह के कुछ इंटरवीन करवाया था तो कुछ मामलात बेहतर हुए थे।
تو سارے ہی الیگل نہیں تھے، لیکن بہت سے سیکیورٹی کے نام پہ بھی الیگل قرار دے دیے جاتے ہیں. بہرحال یہ آج کے لیے اتنا ہی، تو کل انشاءاللہ مزید خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گے. ٹل دین اللہ حافظ.